अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करूँगी उससे पहले मुझे एक बात करनी है। सबसे करूँगी क्योंकि ज़रूरी है मुझे लगा। अच्छा, यहाँ मैं एक बात ये कहना चाहूँगी कि अगर मैं कोई बात करती हूँ, जैसे अगर आप इसको रिएक्शन कहें जो भी कहें, अगर मुझसे कोई सवाल करता है अगर तो मैं उसको अगर जवाब देती हूँ तो उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि जिसने मुझसे सवाल किया मैं उसको बात सुना रही हूँ या उसकी क्लास ले रही हूँ। ठीक है। मैंने पिछली से पिछली शायद वीडियो होगी, पता नहीं कौन सी वीडियो होगी, बहरहाल जिस पे मैंने एक वो बताया था सितारे के ऊपर केस कर दिया है, तो उस पे मैंने छोटा सा रिएक्शन दिया था और किसी ने मुझसे कहा था हमें उर्दू नहीं आती तो हमें आप बताएं ये क्या चीज़ है। तो मैंने उसका खुलासा करके भी बताया था, आपको क्लियर बताया था ये चीज़ ऐसे। तो जिन्होंने मुझसे सवालात किए थे, तो और ये एक शख्स ने नहीं, काफ़ी लोगों ने मुझसे सवाल किए थे, तो मैंने उनको जवाब दिया है। और बाकी जो मैंने जिसको रिएक्शन देना था तो वो मैंने रिएक्शन उसको दिया जिसने ये केस की बात की। मैं आप लोगों को कभी भी नहीं बोलती हूँ, रिएक्शन नहीं देती हूँ, तो प्लीज़ आप लोग अपने ऊपर नहीं लेके जाया करें। तो मैं आज ये क्लियर करना चाह रही हूँ ताकि मैं बार बार ये बात ना करूँ कि आप लोग खुदा अपने ऊपर ना लेके जाया करें। आप भी सितारा सपोर्टर है, मैं भी सपोर्टर हूँ। ठीक है, आप मुझसे सवाल कर रहे हैं तो मैं भी आपको तरीके से जवाब दे रही हूँ। तो इसलिए आप अपने ऊपर लेके मत जाया करें गलत, अगर कोई रिएक्शन हो या कोई बात हो। ठीक है। अच्छा, मैंने आज एक टॉपिक पे बात करनी है कि मैंने पिछली वीडियो डाली थी जो मैंने अकबर फैमिली के ऊपर रिएक्शन दिया था, क्योंकि वो भी मुझसे सवालत किए गए थे, तो इसीलिए तो उस सवाल का ये मकसद था कि पूरा बताया जाए ना हमें। लेकिन यहाँ मैं एक चीज़ ये क्लियर कर दूँ कि अकबर फैमिली जो है, क्या कहते हैं, जो उसमें नैना और शाहरुख नहीं आते। आप मेरी बात गौर से सुनिएगा और फिर आप बताइएगा कि गलत है या सही। ठीक है। मैं उसमें शाहरुख और नैना इसलिए नहीं आते क्योंकि नैना की हो गई है शादी और अब वो अपने शौहर के साथ है। ठीक है। तो उसका अब अकबर फैमिली से बेटी तो है, लेकिन अकबर फैमिली में अब वो लोग आते हैं जो दिलबर है, बाबर है, और उनकी दोनों बीवियां और उनके अब्बू। मैंने उनके ऊपर वीडियो डाली थी, मैंने नैना और शाहरुख पे वीडियो नहीं बनाई। ठीक है। मैंने कहा ही नहीं कि मैं उनके साथ हूँ या मैं उनका साइड ले रही हूँ। ठीक है। मैंने उनकी बुराई नहीं करी, तो मैंने उनकी तारीफ़ भी नहीं की, मैंने कुछ बोला ही नहीं उनको। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ दिलबर, बाबर, उनके अब्बू और उनकी बीवियों के बारे में बोला है, और मैंने किसी का नहीं बोला कि अकबर फैमिली सितारा के साथ है। तो उसका मतलब ये है कि ये लोग हैं। ठीक है। अच्छा, और ये मुझसे एक सवाल और किया गया था जो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, और जिसका जवाब मैंने उनको दिया। और उन्होंने ये कहा कि आप दिलबर की बुराई क्यों करेंगी, क्योंकि दिलबर ने आपको हायर किया है, और पता नहीं और क्या पूछा था, तो मुझे बहुत बुरा लगा। मतलब कि मैं बुराई करूँ तो मैं अच्छी हूँ। ठीक है। मैं अगर उनको गंदा बोलूँ तो मैं अच्छी हूँ। मुझे हायर किया है, मुझे सितारा से मिला है, तो मैं मतलब बिक गई हूँ। मैं क्या बिक गई हूँ, मतलब क्या कहने का मकसद है। मेरी एक आदत है, मुझे जो लोग जानते हैं यूट्यूब पे, जो मेरे अच्छे सब्सक्राइबर जो मुझे जानते हैं, वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं नहीं करती किसी की बुराई। मैं बहुत पॉजिटिव चलती हूँ और पॉजिटिव ही बात करती हूँ। मैं नहीं किसी की बुराई करती और ना ही मुझे कोई शौक़ है। मुझे जो जो सही लगता है मैं वो बात करती हूँ। तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि मैं बुराई भी करूँ। तो मैं अगर मुझे डीडी भाई हैं, दिलबर भाई ने अगर मुझे हायर किया तो मैं उनकी बुराई नहीं करूं, ऐसा नहीं है। अगर उनमें कोई मुझे गलती नज़र आएगी, ख़ामी नज़र आएगी, तो मैं वो भी बताऊंगी कि नहीं यार, यहाँ पर इन्होंने गलत किया है। लेकिन मैं बात कर रही हूँ इस लिहाज से कि जहाँ हमारे मतलब हज़ार झगड़े अपने घर में भी होते हैं, आपस में होते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम अच्छाई को आगे रखते हैं, छोटी छोटी जो लड़ाई झगड़े होते हैं उसको हम पीछे रखते हैं। हम ये कहते हैं कि नहीं यार, इसने हमारा साथ दिया है बुरे वक्तों पे, तो छोटी छोटी बुराइयों को हम उस पर हावी नहीं करें। ठीक है। जो रिश्ते निभाने वाले होते, तो मैं उनकी बुराई करूं या ना करूं, लेकिन असल बात यह है कि खूनी रिश्ता है सितारा का इन लोगों से। हम कुछ भी कहें, लेकिन हम उनके रिश्ते को तोड़ नहीं सकते, हम उसको अकेला नहीं कर सकते, क्योंकि यूट्यूब बाद में आता है, पहले उनके रिश्ता है। ठीक है ना। मेरे कहने या ना कहने से कुछ हो नहीं सकता। मुझे जो सही लगा वो मैंने कहा। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बिक गई हूँ तो मैं उनकी बुराई नहीं कर सकती, तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है। और मतलब
آپ جو نا باتوں کو سمجھا کریں کہ میں کیا بول رہی ہوں، اس کو غلط اس پہ لے کے نہیں جایا کریں، اپنے مائنڈ کو تھوڑا سا صحیح رکھا کریں۔ میں ان کو بول رہی ہوں جو غلط کامنٹ کرتے ہیں اور غلط دماغ ان کا چل رہا ہے، ذہن چل رہا ہے، تو ان کی وجہ سے نا دوسرے لوگ بھی، ان کو بھی شے ملتی ہے، وہ بھی پھر بات کرتے ہیں اور ان کا بھی ذہن کہیں اور جاتا ہے۔ تو وائی ٹی پہ خدا را میں چاہتی ہوں کہ تھوڑا سا ماحول صحیح رہے اور اپنے اپنے ذہن کو صحیح رکھیں۔ میں نے کوئی کسی کو برا نہیں کہا اور نہ ہی میں آگے بھی کہنے والی ہوں۔ ہاں مجھے اگر کچھ لگا غلط تو میں اس کو بول سکتی ہوں، نہ کہ میں اس پہ مطلب کچھ گالی دوں یا میں ان کی برائیاں کروں، مطلب کچھ بھی ایسا نہیں کر سکتی۔ تو میں نے اب کلیئر کر دیا ہے کہ اکبر فیملی کا اگر میں نے کہا ہے تو وہ کیا کہا تھا اور کس کس کو کہا تھا، یہاں میں نے یہ کلیئر کر دیا، کیونکہ بہت سے لوگوں کو میرا ان کا ساتھ دینا اچھا نہیں لگا، کیونکہ لوگ سمجھے کہ میں نینا کو بھی اچھا کہہ رہی ہوں اور شاہ رخ کو بھی اچھا کہہ رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں اچھی طرح سے جانتی ہوں نینا اور شاہ رخ کا، ٹھیک ہے، اور مجھے اچھی طرح سے پتہ ہے کہ کون کہاں غلط ہے، یہ بھی میں اچھی طرح سے جانتی ہوں، لیکن میں ریئیکشن نہیں دیتی ہوں۔ ہاں اگر مجھے بہت زیادہ لگا تو میں ضرور دوں گی۔ اور ایک سوال اور مجھ سے پوچھا گیا کہ آپ شاہ رخ نے شاید قسم اٹھائی ہے، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ تو میں اس کی الگ سے ویڈیو بناؤں گی، وہ میں الگ سے اس لیے بناؤں گی کیونکہ یہ اسلام کا معاملہ، میں چاہتی ہوں تھوڑا سا میں فتویٰ لوں اس پر، اور اس کو، کیونکہ اسلام کے بہت نازک پوائنٹ ہوتے ہیں، اور اگر میری طرف سے آپ کو اگر کوئی میسیج مل رہا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ وہ صحیح ملے، غلط نہیں ملے، اور میں بالکل اچھا آپ کو اس کا بتا سکوں، تو اس لیے میں اس کا الگ سے بتاؤں گی، اور تو اسی لیے میں ابھی نہیں بتا رہی۔ لیکن یہاں میرے خیال سے آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ میں نے اکبر فیملی میں کس کس کو میں نے کہا ہے کہ ستارہ کے ساتھ ہیں۔ میں نے باقاعدہ نام بھی بتا دیا، جس میں میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں، جس میں نینا شاہ رخ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ میرا ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ کوئی لنک ہے، نہ ہی میری ان سے کوئی بات چیت ہے، ٹھیک ہے۔ میں بلا وجہ ان پہ ریئیکشن دوں، یہ غلط بات ہو جائے گی، کیونکہ میں نے ابھی کوئی بات ہی نہیں کی، میں نے ان سے کچھ مطلب ابھی میں صرف ستارہ کے جو ستارہ کو سپورٹ کرتے ان پر ریئیکشن میں نے مطلب بات کی تھی، سوری ریئیکشن تو نہیں کہیں گے اس کو، کہ یہ لوگ ساتھ دیتے ہیں، تو اس میں ساتھ دینے میں تو آپ لوگ خود سوچیں نا، نینا اور شاہ رخ کہاں سے آ جائیں گے؟ میں تو ساتھ دینے کی بات کری، اس ویڈیو میں باقاعدہ میں نے نام بھی لیا تھا کہ ان لوگوں کے، لیکن لوگوں نے نینا کو بھی سمجھ لیا، حالانکہ میں نے نینا کا تو نام بھی نہیں لیا۔ لیکن بہرحال میرے خیال سے آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، تو خدا را جب میں بات کر رہی ہوں تو اس کو نگیٹو مت لیا کریں، بالکل بھی غلط مت لیا کریں، کیونکہ میں نہیں غلط بات کرتی، نہ مجھے کوئی شوق ہے کہ میں کوئی غلط بات کروں، میں بہت پازیٹیو چلتی ہوں، میں نہیں چلتی یہ کھچڑی جو بنی ہوئی ہے ان لوگوں کی فیملی میں، اور کوئی ادھر ہے تو کوئی ادھر ہے۔ ریئیکشن دینا چاہوں تو بہت کچھ دے سکتی ہوں میں ان کی فیملی پہ، لیکن میں نہیں دیتی۔ تو بہرحال میرے خیال سے آپ کو ہو گیا ہوگا کلیئر، تو مطلب پلیز آپ سے گزارش ہے، اپنے الفاظ جو مجھے غلط کرتے کامنٹ ان کی، تو ان کو بول رہی ہوں، ان کے اپنے الفاظوں کو پلیز صحیح رکھا کریں، کسی سے بھی بات کریں تو اپنا آپ طریقہ کار صحیح رکھا کریں، ٹھیک ہے نا؟ بس صرف یہی ایک درخواست تھی آپ سے۔ دوسری ویڈیو میں بتا دوں گی جو قرآن کا مجھ سے پوچھا گیا تھا، تو وہ بھی میں ویڈیو اپلوڈ کر دوں گی۔ تو چلیں مجھے دیں اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریے گا، لائک کریے گا، شیئر کریے گا، اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ اب آپ لوگوں کو میری بات صحیح لگی یا پھر بھی کچھ ہے تو پلیز مجھے بتا دیے گا۔ تو میں نے جہاں تک ہو سکتا ہے، جہاں تک مجھے یاد رہا، تو میں نے کلیئر کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو چلیں مجھے دیں اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔